का नंबर 1 अल्ट्राटेक, इंडियाज नंबर 1 सीमेंट। नाज़रीन आदाब, शोबे खबर की खुसूसी पेशकश हालत हाजरा में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेज़बान फैयाज अहमद फैयाज। नाज़रीन, आप जानते हैं कि दूरदर्शन न्यूज़ की खुसूसी पेशकश प्रोग्राम हालत हाजरा के तहत हम आपको रोज़मर्रा के हालात वाक़यात से बाखबर करा देते हैं। चूँकि टेंगपूरिस मज युस जन सड़क हादसे पतमी फिर पेश आव और उसके बाद हमने ट्रैफिक के हवाले से कई प्रोग्राम किए, इवन लाइव इंटरेक्शंस का भी हमने एहतमाम किया। एसएसपी श्रीनगर ट्रैफिक, एसएसपी रूरल ट्रैफिक, या इसके साथ साथ जो रोड सेफ्टी एक्सपर्ट्स हैं उनसे बात की हमने, आम लोगों से हमने बात की, मजहबी उलमा से हमने बात की, जो समाजी जिम्मेदारान हैं उनसे हमने बात की, इवन वालिदैन को हमने मुतनब्बह किया कि उन पे किस तरह की जिम्मेदारी आयद है अपने बच्चों की हिफाजत के लिए और सड़क हादसात से बचने के लिए। अमा तम पत यम सात तुह वुचू ज युस जन ट्रैफिक डिपार्टमेंट छु, ट्रैफिक डिपार्टमेंटन चलो बाज़ाब्त पट अख मुहिम अख। तथ मुहिम मज आव यह चीज वुचने कि आज यम सात वुचान सड़क पे पकान वन तीत नजर गसान द्रीट गसान तिम स्कूटर सवार यम हेलमेट रुस्ती आसन, बल्कि ब्याक सवार ती अगर ज पैसेंजर तो दोशवनी वनकस वुचने यवान ज दोशवे हेलमेटुक इस्तेमाल करान। तो यह कमुक नतीज यह नतीज ये समाजुक प्रथ कह तबक ब्रोह कुन आव। लेकिन उसके साथ साथ आपने देखा कि यहां पे अगर हम श्रीनगर सिटी की बात करेंगे, यहां पे श्रीनगर सिटी में इसके साथ साथ ही ITMS निज़ाम जो है उसको मुतारिफ किया गया, इंटेलिजेंट ट्रैफिक मैनेजमेंट सिस्टम, और इसके तहत यहां पे तकरीबन 1000 के कैमरे श्रीनगर में नस्ब किए गए, जिसके जरिए से ई चालान निज़ाम को मुतारिफ किया गया। लेकिन साथ साथ हम देखते हैं कि जो हमारे लोग हैं कहीं कहीं देखा जाता है कि अगर वन येम साइड टू व्हीलर यमन आय कापि रटने, यमन पे आव कंट्रोल करने, अब आई ट्रैफिक डिपार्टमेंट कर तूता यपर लोग वह 4 व्हीलर यम जन यहिंद एक्सीडेंट ज्यादा गसान। तो हमने अब देखना है, आज हमने इस खसूसी प्रोग्राम का इंतखाब किया और हमने एक खुसूसी पैनल आज के प्रोग्राम में मद्दू किया है। सबसे पहले हम उनका तारुफ कराना चाहेंगे। हमारे साथ स्टूडियो में तशरीफ रखे हुए हैं यह है जनाब महबूबुल हक साहब, जो डिप्टी सुपरिंटेंडेंट ऑफ पुलिस ट्रैफिक है। जनाब महबूबुल हक साहब, आपका वेलकम है हमारे शो पर। नाज़रीन मोहतरम, जनाब महबूबुल हक साहबस मुतल्लिक छू तुह जानान, बह हेक ज़ाती तौर यह वनित बह येलि सुबहस नेरान छुस मे महबूबुल हक साहबस पे नजर पेवान सड़क पे, शामस येलि वापस घर अचान छुस मे बे पेवान महबूबुल हक साहबस पे नजर। तमुक मतलब गो कि हमारे DSP साहब जो यहाँ पे, जिनको हमने आज पर्टिकुलरली यहाँ पे मद्दू किया है इस पे बात करने के लिए, बिल्कुल ज़मीनी सतह पे काम कर रहे हैं, और ज़मीनी सतह पे जिस तरह से ये काम कर रहे हैं इनका एक मुनफरिद अंदाज है और इनसे हम बात करना चाहेंगे। और इनके साथ तशरीफ रखे हुए हैं ये है जनाब जुनैद नज़ीर साहब। आपने जुनैद नज़ीर साहब को भी अक्सर बेशतर आपने देखा होगा, आपका वेलकम करते हैं हमारे प्रोग्राम में। चूँकि जुनैद नज़ीर साहब रोड सेफ्टी एक्सपर्ट हैं, शाना बशाना चलते हैं, ट्रैफिक डिपार्टमेंट के साथ काम करते हैं, लोगों को अवेयरनेस करते हैं, लोगों को बाखबर करा देते हैं, मगर अवेयरनेस करान करान बाखबर करान करान यमन ते पेवा वारियान जायन वारियान चीजन हन सामना करन। तिकाज येले सड़क पे वुचान सड़क पे मुख्तलिफ किस्मक लुक आसान पकान, मुख्तलिफ ख्यालात आसान, एक सुन ख्याल अख बे सुन ख्याल अख, मगर अस क्या पज करन। खुसूसी गुफ्तगू जनाब महबूबुल हक साहब, आज हम बात करना चाहेंगे आपसे, जिस तरह से हमने सबसे पहले कहा कि आप तगदों में रहते हैं सुबह से शाम तक,
تو ہم سب سے پہلے یہ چاہیں گے کہ جس طرح سے آپ محنت کرتے ہیں، جس طرح سے آپ ضرور اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا پھل دے گا. جناب محبوب الحق صاحب، کیا سیناریو ہے آج ٹریفک کے حوالے سے اگر سری نگر سٹی کی بات کریں گے؟ دیکھیے، پہلے میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے مجھے یہاں پر بلایا، اور میں اپنے کچھ خیالات جو لوگوں تک پہنچانا چاہتا ہوں وہ میں پہنچا سکوں یہاں سے. ٹریفک سینیریو جو سری نگر سٹی میں ہے، آپ ایک جنرل سی ایک میں بات کہوں گا. ہماری جو وہیکل پاپولیشن ہے، جو ہماری سری نگر سٹی کی وہیکل پاپولیشن ہے، اور اس کے بعد جو ہمارے آؤٹ ڈسٹرکٹ سے گاڑیاں آتی ہیں، پلس جو ہمارا بگیسٹ چیلنج اس وقت ہے، جو باہر سے گاڑیاں آتی ہیں، آؤٹ دوسری اسٹیٹ سے آتی ہے، ٹورسٹ فٹ فال. چلو وہ خوش آئند بات ہے کہ ٹورسٹ بہت سارے ادھر آ رہے ہیں، تو ان کے ساتھ گاڑیاں بھی ہوتی ہے، کافی ساری گاڑیاں ہوتی ہیں، بڑی بسیں ہوتی ہے، ٹیمپوز ہوتے ہیں، چھوٹی گاڑیاں ہوتی ہیں. تو جو سری نگر سٹی میں ہمارا جو ٹریفک کا نظام ہے، بے شک اس میں ابھی جو والیوم آف ٹریفک ہے بہت زیادہ ہے، بٹ جو ہمارے لڑکے ہیں، ہمارے آفیسر، سینئر آفیسرز ہیں، تو ہم مینیج کر لیتے ہیں، لیکن چیلنجز بہت زیادہ ہیں. میں آپ کو بتا دوں کہ ابھی جب صبح اسکول ٹائم ہوتا ہے یا شام کو جو چھٹی ہوتی ہے اسکولز کی، تو ہمارے سٹی سینٹر میں ٹریفک کا دباؤ بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے. بالکل. ہمارے جو گراؤنڈ پہ لڑکے ہوتے ہیں، کافی کوشش کر کے، کافی محنت کرتے ہیں سڑکوں پر، اور ٹریفک کا نظام ہم درست کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اس میں جو آپ نے پہلے بھی فرمایا، سڑک پر ہزاروں لوگ چلتے ہیں، اور ہزاروں کا جو مائنڈ سیٹ ہوتا ہے الگ الگ ہوتا ہے. تو کافی ساری مشکلات بھی آتی ہیں ہمارے لڑکوں کو سڑکوں پر، کیونکہ ہر ایک کا یہ نہیں ہوتا ہے کہ سمجھیں کہ ٹریفک. بالکل. تو کافی ساری مشکلات بھی آتے ہیں، کچھ لوگ نہیں سمجھتے ہیں. اگر ہم کہیں پہ کسی وقت مجبوراً کوئی ڈائیورشن دیتے ہیں، وہ ہم بلائی کے لیے دیتے ہیں، لوگوں کی بلائی کے لیے، تاکہ ٹریفک ٹھیک چلے، کہیں پہ رکاوٹ نہ ہو. صحیح بات. رکاوٹ نہ ہو. اس پر بھی کچھ لوگ انگلیاں اٹھاتے ہیں ٹریفک ڈپارٹمنٹ پر. ہم سڑکوں پر ہوتے ہیں صبح سے شام تک. ہمارے لڑکے ہوتے ہیں، صبح 7 بجے ہمارا لڑکا سڑک پہ کھڑا ہوتا ہے، اور شام کے 10 بجے، ایون کبھی 12 بجے رات تک بھی ہمارے لڑکے کھڑے رہتے ہیں. آپ یہ بلیو نہیں کرو گے، میں دوسری عید کی بات کروں گا. دوسرا دن تھا عید کا، ٹولپ گارڈن میں کافی سارا رش تھا. صبح ہم بے شک ہمارا جو صبح کا ناشتہ ہوتا ہے وہ ہماری گاڑی میں ہوتا ہے. ہم گھر سے ناشتہ گاڑی میں لاتے ہیں، کیونکہ بہت جلدی نکلتے ہیں گھر سے. اس دن تو اس سے پہلے کافی جلدی نکلے تھے. شام کے کوئی 6 بجے میں نے اپنے لڑکے جو میرے ساتھ ہوتا ہے، میں نے بولا تو نے چائے پی تھی؟ بولا نہیں سر، وہ ابھی گاڑی میں ہے. اس نے نہیں پی تھی چائے، کھانا نہیں کھایا تھا دن کو. لیکن میں اس میں خوش ہوں کہ ہم لوگوں کی خدمت کرتے ہیں، ہماری ڈیوٹی بھی ہے، بٹ ایک صدقے کے طور پر بھی ہم یہ کام کرتے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ اگر کوئی بیمار ہو اپنے ٹائم پہ ہاسپٹل پہنچے، اسکول کا بچہ ٹائم پہ ہاسپٹل اسکول پہنچے، یا آفس گوورز ٹائم پہ آفس پہنچے، ٹیچرز، باقی سارے لوگ ٹائم پہ. تو یہ ہمارے لیے بہت ایک نیک کام ہی اس میں سمجھتا ہوں اس کو. لیکن اس میں میں ریکویسٹ کر رہا ہوں، میں بار بار یہی ریکویسٹ کرتا ہوں، جو ہمارے سٹیزنز ہیں، شہر سری نگر کے باشعور عوام ہیں، وہ ہمارے ساتھ تعاون دے، ہمیں تعاون دے. تعاون کیسے دے؟ اس میں بہت ساری مطلب طریقوں سے وہ تعاون دے سکتے ہیں ہمیں. سمپلی سڑک پر اگر آپ گاڑی چلاتے ہو اور اسکوٹر چلاتے ہو، 2 ویلر چلاتے ہو، تو آپ ٹریفک رولز کو فالو کریں. آپ ایسا کچھ نہ کریں جس سے دوسروں کے چلنے پھرنے میں تکلیف ہو. آپ سڑک پہ غلط جگہ پر گاڑی رکھو گے، ایک گاڑی رکھنے سے آپ غلط جگہ رکھو گے تو پیچھے ہزاروں گاڑیاں، سینکڑوں گاڑیاں رک جاتی ہیں. آپ غلط لین سے آؤ گے، ٹریفک والیوم ہائی ہے، لائن لگی ہے گاڑیوں کی، سلو چل رہا ہے، تو آپ بندہ بیچ میں سے ایک گاڑی نکال کے آگے آتا ہے، دوسرے سائڈ کا ٹریفک بھی وہ بند کر دیتا ہے. یہ اکثر ہوتا ہے سڑکوں پر. تو ہماری ریکویسٹ رہتی ہے ہر وقت سٹیزن سے کوآپریٹ کریں ہمیں. اس کے علاوہ ایک اور چیز میں بتاؤں، جو آپ نے پہلے فرمایا، وہ جو 2 ویلرز کا مسئلہ ہے، والدین سے بار بار ہم ریکویسٹ کرتے ہیں کہ جو اپنے بچوں کو یہ اسکوٹر دیتے ہیں، 2 ویلر دیتے ہیں، یا گاڑیاں چلانے کو دیتے ہیں، کافی سارا اس میں فرق آیا ہے. کافی ساری ہم نے محنت بھی اس میں کی، پہلے بھی کرتے تھے. اس کے بعد جب ٹینکپورا انسیڈنٹ ہوا، اس کے بعد ہم نے پرٹیکولرلی اسی چیز پر فوکس کیا کہ مائنر
माइनर्स जो चलाते हैं उन पर फोकस किया हमने। उसमें हमें काफ़ी सारे जो हमारे शहर के बाशिंदे हैं उनने सपोर्ट किया, हमें वीडियोस भेजते हैं, हमारे फोटोग्राफ्स भेजते हैं जो ये माइनर चलाते हैं, और काफ़ी सारा उस पर हमने लगाम कसी हुई है। बट अभी भी कुछ लोग ऐसे हैं, अभी भी कुछ लोग हमारे ऐसे हैं जो अपने बच्चों को अभी भी गाड़ियां देते हैं चलाने के लिए, माइनर हैं वो, या विदाउट लाइसेंस है, या स्कूटर चलाने को देते हैं, और फिर जब हम उनको पकड़ते हैं फिर वो हमारे पास आके हाथ जोड़ते हैं, जनाब गलती गई, जनाब इमनज मोनी ने या अगर आपका बच्चा आपका नहीं मानता है फिर किसका मानेगा? फिर किसका मानेगा? सही बात। आपका बच्चा स्कूटर निकालता है, एक छोटी सी ये वायलेशन है, कल को वो कुछ और करेगा, कोई और बड़ा कोई जुर्म करेगा, तो फिर आप बोलेंगे इसलिए ये हमारा मानता नहीं। कहां गया हमारा वो एहसास? क्यों नहीं अपने बच्चों को आप संभालते हो? ये काफी सारे वालिदैन अमसज दुत पेत्रन स्कूटर, अमसज दुत मामन तमी दुतनस माजिन मोन नहीं, फिर क्या क्या वालिदैन, क्या आप क्या कंट्रोल है अपने बच्चों पर? सही बात है। कम से कम थोड़ा सा अपने बच्चों को। मैं एक और बात बताऊंगा यहाँ पर, जो मैं भी यहीं का हूँ, मैं भी इसी शहर का बाशिंदा हूँ। 8वीं पास बच्चा करता है, अमिश दिवान स्कूटी, मैं गो 8वीं पास बच, 10वीं पास बाइक देते हैं और फख्र से देते हैं। 12th पास हो गया तो गाड़ी में बिठाते हैं, मेरा बच्चा गाड़ी चलाता है, देखा देखी में गाड़ियां देते हैं। देखा देखी में गाड़ी। आपने महबूब हक साहब ने अभी डिटेल्ड बता दिया। आज करे पतमिस प्रोग्रामस मज कत, पिछले प्रोग्राम में हमने आपसे बात की थी कि युस जन तुई वन वालदैन हज कत करान, जिस तरह से अभी महबूब साहब ने बता दिया कि, लेकिन अभी भी हम देखते हैं उस पर अवेयरनेस पार्ट आया था। अवेयरनेस पार्ट पे हमने कहा था कि थोड़ा सा ना इन मतलब पेरेंट्स को ये करना है, अवेयर करना है, बाखबर करना है, तिमन बाज़ाब्त पे जन वन तुन वन दिस पित्रन, वन दिस फलन, वन मोनो नो माज कह बारहा यह कोर्मुत। तो आपका किस तरह का रोल रहता है अगर अवेयरनेस पार्ट की बात करेंगे वैसे रोड सेफ्टी एक्सपर्ट? फयाज साहब, मैं आपको बताना चाहता हूं कि हमने पिछले जो प्रोग्राम हमारा पिछला हुआ था उसमें भी मैंने यही बोला था आपको कि जो हमारा यूथ हम कहेंगे उनको, जैसे कि वो स्टूडेंट हैं 9th और 10th के, मैंने ज़्यादातर पिछले 3 महीने या 4 महीने या 6 महीने या पिछले 1 साल से आप देखेंगे जितने भी यहाँ पे स्कूल्स हैं, हाउ कम दे अलो अंडर एज किड्स टू ब्रिंग द स्कूल इन द प्रेमाइसेस। पहली बात, पेरेंट्स वन फेसबुक सोशल मीडिया अदर सोशल मीडिया पे लिखित अस बच्चस गसान सुल अमिस ट्यूशनस गसन खतर। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया तथ खतर अल्टरनेटिव्स थमित ऑलरेडी तिम मोटर व्हीकल एक्टस मज डिफाइन कर, सेंट्रल मोटर व्हीकल रूलस मज डिफाइन कर, अमेंडमेंट मोटर व्हीकल एक्टन गसान या मोर्थिक ऑर्डर कह नेरान। अगर सिंपल लॉजिकल कत, अगर बच्चस टीचर तमिस गसन सरस, यह पान 9ths या पान 10ths, मोटर व्हीकल एक्ट 18 वरिस बोन हेको दित बाइक, न हेको अमिस कह स्कूटर दित युस लान आसि स्टॉप कोर्मुत। मोटर व्हीकल एक्ट तथ वन यह नसा हे चलवित कह। पेरेंट्स यपर वन न बच्चस गसन टीचरस, बहुत तमिस पेरेंट्स गुजारिश करान ये प्रोग्राम के तहत, क्या वातान प्रोग्राम सारे घर घर, बहुत वन अगर पेरेंट्स अनक सो मोटर व्हीकल युस इलेक्ट्रिकस पे पकान, यथ मोरथन मिनिस्ट्री ऑफ रोड ट्रांसपोर्ट हाईवेजन गाइडलाइन कर्म, यथ नसा लाइसेंस रिक्वायरमेंट कहें, यथ नसा रजिस्ट्रेशन रिक्वायरमेंट कहें। यह वो मे पतमिस प्रोग्रामस आपने बताया था 70% गसन गड तिमन बच्चन हिंद, अगर फैटल एक्सीडेंट गसान या कह माइनर एक्सीडेंट गसान सह गस सेद कम, चोन बच्चे वात मोन बच्चे वात ठीक पे। पेरेंट्स समझाउन अत मन अवेयरनेस दिन, बहुत सरकारस गुजारिश करान या गि वाइड पब्लिसिटी दिन। अगर आप बच्चे 9th पान अमिस टीचर गसन, अमिस कड़न 4 किलोमीटर, इवन सो हे साइकिल त नित, वन साइकिल जमाने अमिस लगे टाइम, तथ खत इलेक्ट्रिक स्कूटर, सह गवर्नमेंट ऑफ इंडियन लॉस मज पास कोर्मुत, तथ मज लिखित अगर हसा अमुक मोटर पावर आसि 0.25 किलोवाट 200 वाट बोन, यह हे विदाउट लाइसेंस बे विदाउट रजिस्ट्रेशन चलवित। बहुत गुजारिश करान पेरेंट्सन अमिस मत दियो सह 2 व्हीलर युस हाई स्पीड आस, क्या खतर गसन खतर एक्सीडेंट खसने। लेकिन उसको फिर भी उसी सड़क से चलना है ना। मगर प्रॉब्लम दूसरी है। देखिए अगर आप बोलते हैं यहाँ से, लेकिन उसको फिर भी वो तो दिक्कत तो कर सकता है। उसमें स्पीड लिमिट ऑलरेडी 25 किलोमीटर से ऊपर नहीं जाएगी, वो उसको स्पीड लिमिट 25 किलोमीटर पर आवर से है, उसको 25 किलोमीटर से। क्या उसके लिए रूट अलग होना चाहिए? उसके लिए अलग रूट नहीं है, उसके लिए लॉ बना हुआ है। मिनिस्ट्री ऑफ रोड ट्रांसपोर्ट हाईवेज ने कहा है इट डजंट रिक्वायर अ ड्राइविंग लाइसेंस एंड इट डजंट रिक्वायर द रजिस्ट्रेशन। हेलमेट वो पहन सकता है अपनी सेफ्टी के लिए,
मगर बच्चे को कम से कम हाई स्पीड बाइक देने से हम तो रोक सकते हैं ना। स्पीड कंट्रोल की स्पीड कंट्रोल कर सकते हैं। बात की ये स्पीड कंट्रोल, जनाब महबूब साहब, चूंकि हम श्रीनगर सिटी की बात कर रहे हैं अभी राइट नाउ, ये बताइए कि अभी जो मॉर्निंग में आपने कहा, आपने अभी टूरिस्ट्स के हवाले से बात की कि वो आपको चैलेंजेस दरपेश है, अब उसमें बाज़ाब्ता आपकी तरफ से बाज़ाब्ता गाइडलाइंस रही होंगी कि किस तरह से उनको उस पर अमल करना है जो ड्राइवर्स वगैरह है, लेकिन हम बात करना चाहेंगे कि जो अभी स्कूल बसेज है जो मॉर्निंग टाइम है, जैसे 9 बजे स्कूल टाइमिंग है, तो उसमें किस तरह का मैकेनिज्म आपने अपनाया है और क्या कुछ कहना चाहेंगे आप पर्टिकुलरली इस सिलसिले में? जो हमारा ये स्कूल टाइमिंग है, सुबह का 9 बजे होता है या शाम के 3 बजे। स्कूल खुलने से पहले विंटर वेकेशंस के जो ख़त्म होने वाली थी, तो हमने अपने जो स्कूल्स हैं यहाँ के, चाहे वो सिटी सेंटर के स्कूल हो या डाउनटाउन साइड सोरा साइड से, वहाँ पर काफ़ी स्कूल एक ही जगह पर हैं, मतलब मलबाग साइड से, उनको हमने बुलाया था, उनके एडमिनिस्ट्रेटर्स को बुलाया था या ट्रांसपोर्ट इंचार्ज को हमने बुलाया था, तिमो दफ्तर में तिमन सत कर कत। ये जो स्कूल टाइम मतलब 3 बजे छुट्टी होती है, तो एट अ टाइम सब गाड़ियां निकलती थी। सही बात है। उससे क्या होता था कि हर स्कूल से गाड़ियां निकल के ये मेन रोड पर आके या वो गली कोचों से निकल के वो वहां पर थोड़ा सा ट्रैफिक कंजेशन होता था, जिसके बारे में ऐसे लूक ते वन है मज स्कूल बस नेरा ऐसा प्रॉब्लम गसा। तम विज कोर तिमन सत कत, तिमो करो पत, वो अभी भी चल रहा है यहाँ जो आपका मलबाग साइड है या सोरा साइड है, उन्होंने थोड़ा टाइम, थोड़ा अपना 5 मिनट पहले 5 मिनट बाद में गाड़ी, और अगर किसी की 20 गाड़ियां निकलती, वो पहले 5 गाड़ियां निकालता है, उसके बाद दयम स्कूल से तम पत 5 गाड़ी त्रावान, तो उनने वो टाइम स्लॉट्स अपने थोड़े से मेंटेन किए थे। यहाँ पर हमें सिटी सेंटर में जो बड़े 2-3 स्कूल्स हैं वो हम मैनेज कर लेते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आती है हमें ट्रैफिक, क्योंकि स्कूल एडमिनिस्ट्रेटर्स भी हमारे साथ ताउन दे रहे हैं। अभी जो उनके बस ड्राइवर्स है या जो वैन्स वगैरह चलती है, हमारे साथ उनका बिल्कुल कंटैक्ट है, ताउन देते हैं हमें, और वो हमें कोई प्रॉब्लम नहीं करता है सिटी सेंटर में। अब बेशक कुछ बड़ी गाड़ियां होती है स्कूल बसेस, उनसे थोड़ा टर्निंग में या कहीं पे उनको किसी तंग गली से, तंग सड़क से निकलना पड़ता है, उससे प्रॉब्लम आती है। मैं स्कूल एडमिनिस्ट्रेटर से लास्ट टाइम भी हमने रिक्वेस्ट की थी, बार बार करते हैं, जो उनकी बड़ी बसें हैं जो 41 सीटर्स है या उससे ज़्यादा है, हमने उनसे पहले भी रिक्वेस्ट की थी वो छोटी बसें लाए जो 20-22 सीटों की होगी, उनको चलाएं, ताकि इंटरसेक्शंस पे या जो मोड़ वोड़ तक गई प्रॉब्लम की। तो अभी अगर हम बात करना चाहेंगे, जैसे आपने अभी वो इन बसेस के हवाले से आपने बता दिया, सिटी कर सिलसिले में जो अब वैन्स वगैरह कहीं पे होती है, अब उसमें जो है उसमें सीटिंग वगैरह जो है या उसमें कहीं गैस का इस्तेमाल वगैरह, उस चीज़ को आप किस तरह से देखते हैं? जो आप फरमा रहे हैं गैस हो, उस पर हमारी कार्रवाई चलती रहती है, कंटिन्यूसली चलती रहती है। बट अब वैन्स का बोला आपने, मैंने भी कई बार देखा, हमने सीज भी की है ऐसी गाड़ियां, अगर वैन की कैपेसिटी 1+7 है या 1+9 है, तो उसमें 12-13 बच्चे होते हैं, ये जिम्मेवार कौन है? सही बात है। मैं आपसे पूछ रहा हूं, ड्राइवर जिम्मेवार नहीं है, ड्राइवर को तो अपना वो किराया मिलता है, उसमें वो वालिदैन जिम्मेवार है। अगर उसको पता है इस गाड़ी में 7 की कैपेसिटी है, क्यों वो पेरेंट उस गाड़ी में अपना 8वां बच्चा भरता है? तमिस बन ना ब्याक गाड़ी करें, सु क्या तथ मज ऊठम सवार भरना, क्या ऊठ पत अस नश कंप्लेंट करने अत ओवरलोड। आप क्यों नहीं उस, अगर उसमें 7 कैपेसिटी है वाई, आप 8वां 9वां बच्चा उसमें क्यों डालते हो? आप क्यों उस वैन वाले के साथ कंटैक्ट करके फिर उसको तमिस दपान तो सोन बचत तुलन? आप दूसरी वैन कीजिए, आप दूसरी गाड़ी में भेज दीजिए। सेम किस्सा जो हमारे ई रिक्शा है, ई रिक्शा में 4 कैपेसिटी है +1 ड्राइवर। आप देखिए कंटिन्यूसली 5वां बंदा ड्राइवर के साथ बैठा होता है। नहीं वह अड़न पत मोबाइल तथस के थे, मैं वही मोबाइल हु इज रेस्पॉन्सिबल? क्या वो 5वां बंदा दूसरे ई रिक्शा में नहीं जा सकता है ना? सही बात है, क्योंकि लाइन लगी होती है ई रिक्शा की, आपको मिलेगा, गाड़ी मिलेगी, पब्लिक ट्रांसपोर्ट है आपके पास, फिर भी आप ओवरलोड में जाओगे। जितना रेस्पॉन्सिबल ड्राइवर है ओवरलोडिंग के लिए, उतना वो बंदा है जो उस ओवरलोड में चढ़ता है। क्यों जाते हैं उस ओवरलोड में? सोमोज की अगर बात करेंगे तथ मुतलिक क्या, क्योंकि अक्सर बेशतर आप बहुत सारी जगहों पे इनको चेक किया करते हैं, आपको क्या लगता है कहाँ कहाँ पे आपको लगती है कमी की, जहाँ पे आपको उन ड्राइवर से एड्रेस होने की ज़रूरत है या वहाँ पैसेंजर से एड्रेस होने की ज़रूरत है?
फयाज साहब, मैं आपको ये बताऊं, मैं लास्ट ईयर की बात करूंगा, सैकड़ों अवेयरनेस प्रोग्राम्स हमने किए हुए हैं। चाहे वो हम सोमो स्टैंड्स में जाके हमने अवेयरनेस प्रोग्राम्स किए हैं। अब जब कोई भी ड्राइवर, चाहे वो कमर्शियल ड्राइवर हो या प्राइवेट कोई गाड़ी चलाता हो, आपको सीट बेल्ट नहीं लगा है, ट्रैफिक वाले को देख के एक हाथ से स्टीयरिंग पकड़ के दूसरे हाथ से वो बिल्कुल सही इधर है। खींचते रहते हैं। भाई नहीं करो ऐसा, ट्रैफिक वाले को देख के आप मत करो ऐसा, ये आपकी सेफ्टी है। आप सीट बेल्ट लगाओगे, ये आपकी सेफ्टी है। आप ट्रैफिक वाले को देख के फोन नीचे रखोगे, मत करो ऐसा। हमें कोई जरूरत नहीं है, आप चलाते रहो, आप खुद भुगतोगे, आपको चालान भी आएगा। बट क्यों आप ट्रैफिक वाले को देख के फोन नीचे करते हो? सही बात है, यार ये बहुत आपकी important बात है। सेफ्टी है, आपकी नहीं, बाकी लोगों की भी सेफ्टी। आप फोन के फॉर बात करते रहते हो और चलाते हो गाड़ी, आपका दिमाग फोन के साथ रहता है, आपका 80% वो जो अटेंशन जहां पे बात होती रहती है जो उसी फोन के साथ। फिर जब ट्रैफिक वाला जगह ऐसे करते हैं, छुपाते हैं। भाई भाई यार आप मत करो ऐसा, ये खतरा आपके लिए भी है, दूसरों के लिए भी है। सोमो टवेरस की आप जो बात कर रहे हो, कंटिन्यूसली हमारे ऑफिसर्स, हमारे लड़के ओवरलोडिंग पर ध्यान दिए हुए हैं। लेकिन फिर से मैं वही बात करूंगा, अगर उसमें 7 बंदे बैठते हैं तो क्यों वो 8वां खुद चढ़ता है? क्या तमिस मिल ना ब्याग गाड़ी सुच खसान था, ड्राइवर को तो चाहिए, उसको तो चाहिए किराया चाहिए, एडिशनल किराया चाहिए। क्यों बैठते हो आप उसमें? आपके पास पब्लिक ट्रांसपोर्ट, बताइए कहां पर नहीं है। आप खुद ओवरलोड में चढ़ते हो, आप छतों पर बैठते हो, गाड़ी वो रेलिंग के साथ लटकते रहते हो। उसमें ड्राइवर का इतना कसूर नहीं है, आप लोगों का कसूर है जो उसमें बैठते हैं। आप खुद नोट करना फयाज साहब, आप बाहर जाके जहां आप लाइन देखोगे कहीं पर ई रिक्शाज की, फिर भी 5वां बंदा ड्राइवर को अपना हाँ, जल्दी में पहुंच जाऊं। बात जल्दी नहीं है, ऐसा जल्दी नहीं होती है। क्यों बैठते हो उसमें? ये खतरा उसके लिए भी है। और आपने कई बार देखा, क्या ओवरलोड अगर होगा उनको चालान नहीं हो सकता है? क्यों नहीं होता? हम तो करते हैं, हम तो ओवरलोड पे चालान करते हैं। काफी सारे चालान होते हैं, मेटाडार्स के चालान होते हैं ओवरलोड पर, सोमोज के चालान होते हैं, और ई रिक्शाज का मैं चालान करता हूं अगर उसका ई एडिशनल। रिक्शा का थोड़ा सा ये देखिए अब। अच्छा, दूसरी परेशानी अब ये है ना, अब ई रिक्शा वाला जब चलता है, एम लोग वन ई रिक्शा वाल बराबर स्कूटर वाल सन पे पकुन। वह के ओत्र पतमिस प्रोग्रामस मज कर ऐसे कत, उसमें हमने डायरेक्शन भी दिखाई थी, जुनैद साहब थे यहाँ पे। तो कित कम स्कूटर वाल पकान, इथे के लोग वो यम जन यम ई रिक्शा नहीं। अच्छा अक अथ फोन योर ब्याक सवार पचान पका और फिर और वो जिगजैग करते हैं। और एक ब्याक प्रॉब्लम से, और इनकी मतलब जो स्पीड है वो कम है। अब ये आपके एमए रोड पर चलेंगे, जो हम नहीं चलने देते हैं इनको, स्पीड कम है, पीछे से ट्रैफिक स्लो हो जाता है। बिल्कुल सही है। काफी सारी ऐसी चीजें हैं जो लोगों को समझनी चाहिए, लोगों को खुद उस पर देखना चाहिए, तो हमारा ट्रैफिक सिस्टम बहुत अच्छा रहेगा। बिल्कुल। वी नीड कोऑपरेशन ऑफ पीपल, जो हमारे सिटीजन है यहाँ पर। ट्रैफिक गाड़ियां बहुत ज्यादा है यहाँ पर, 5 लाख के करीब श्रीनगर सिटी में रजिस्टर है गाड़ियां, जिसमें से तकरीबन 1.5 लाख 2 व्हीलर्स हैं। तो लोगों को समझना चाहिए, वो कोऑपरेट करें। देखिए आप ट्रैफिक सिस्टम कितना अच्छा रहेगा। मैं एक और बात बताऊंगा, ये गसान लुक, अगर हम बोलते हैं, हमारा लड़का बोलता है, भाई साहब आप रॉन्ग साइड से आ रहे हो, क्यों आ रहे हो, इरिटेट हो जाते हैं। भाई आप कौन होते हो हमें बोलने वाले? नहीं, क्यों नहीं? काफी सारी चीजें ऐसी सड़कों पर हम देखते हैं कि हम फिर शर्मिंदा हो जाते हैं। पढ़े लिखे लोग, अच्छे पोस्टों पर जो लोग हैं, अगर उनको हमारा लड़का बोलता है, भाई रॉन्ग साइड से आए सर, उधर से वहां से कुछ और बोला जाता है। हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट लोगों से है, मेरी रिक्वेस्ट है, ट्रैफिक रूल्स को फॉलो करें, वायलेशन ना करें सड़कों पर। आप देखिए ट्रैफिक सिस्टम अच्छा रहेगा। वालिदैन से गुजारिश है यही, मत दो अपने बच्चों को आप स्कूटर या गाड़ियां चलाने के लिए। नुकसान सिर्फ आपका नहीं है, ये नुकसान उन लोगों का भी है जो रूल्स फॉलो करते हैं, सड़क पर चलते हैं, पेडेस्ट्रियंस, पैदल चलने वाले, उनके लिए भी नुकसान है। जब तक आपका बच्चा ठीक ठाक है तब तक आप ठीक हो, जो ही कुछ होगा फिर आप पछताओगे। मत कीजिए ऐसा, बच्चों को स्कूटर मत दे, बच्चों को गाड़ियां मत दे, ये माइनर हैं, कैरियर उनका फ्यूचर तबाह हो जाएगा इससे। आप पर पर्चा लगेगा, आप पर एफआईआर लगेगा, आपको जेल हो सकती है, आप पर फाइन हो सकता है। जी जुनैद साहब, ये बताइए, अभी जो महबूब साहब ने एक बात इंपॉर्टेंट कही, इन्होंने कहा कि स्पीड
ای رکشا وول پائی کہ پتہ گژھِ ٹریفک بند یتھے کٔنۍ وٕچھو أسۍ ہائی ویز پہ جس طرح سے باہر کنٹریز میں ہم دیکھتے ہیں باہر اپنے ہی ملک میں ہم دیکھتے ہیں ایک سسٹم ہے نا ایک باضابطہ نظم و ضبط ہے کہ کتنی سپیڈ ہونی چاہیے تو اس سلسلے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ فیاض صاحب میں آپ کو ایک بات بتاؤں گا موٹر وہیکل ایکٹ سینٹرل موٹر وہیکل رول J&K موٹر وہیکل رول 1991 واضح کلیئر کر کے لکھا ہے فیاض صاحب کو کیا کام ہے محبوب صاحب کو کیا کام ہے جنید نذیر کو کیا کام ہے جی دیز آر دا 3 ایک ہوتا ہے ٹرانسپورٹ مینجمنٹ ریسرچ ہوتا ہے انویسٹیگیشن ہوتا ہے اور انفورسمنٹ ہوتا ہے اٹ از اے مین 3 ان دا ٹرانسپورٹ مینجمنٹ ہم کس حالت سے گورنمنٹ کی طرف سے ہم بات کریں گے کہ گورنمنٹ میں ٹرانسپورٹ مینجمنٹ ڈیفائن کیسے کیا ہے جی آل اوور انڈیا اینڈ آل اوور ورلڈ جو آپ نے کہا یورپین کنٹریز یا امریکن کنٹریز ہمارا انفورسمنٹ جموں اینڈ کشمیر کی ہم بات کریں گے ہمارا انفورسمنٹ ہے ٹریفک پولیس فائن ریسرچ وہ ہے ہی نہیں انویسٹیگیشن وہ ہے ہی نہیں میں آپ کو بتاؤں گا رول J&K کا سینٹرل موٹر وہیکل رول اینڈ J&K موٹر وہیکل رول 1991 رول نمبر 303 304 305 3 میں لکھا ہے 303 میں بھی لکھا ہے کہ موٹر وہیکل ایکسیڈنٹ انویسٹیگیشن شوڈ بی ڈن بائی موٹر وہیکل انسپیکٹر یہاں پہ موٹر وہیکل انسپیکشن کہاں ہوتا ہے وہ ہمارے اسٹیٹ روڈ ٹرانسپورٹ کارپوریشن دے آر ناٹ آتھرائز ایز پر دا موٹر وہیکل رول آف J&K 1991 دوسری بات اس کے بعد جب انویسٹیگیشن ہوتا ہے دے آر ناٹ ڈن بائی دا ٹیکنیکل آفیسرز ایز مینشنڈ آلریڈی ان دا رول میڈ ان دا 1991 آج سے 35 سال پہلے بنا ہوا ہے اس کے بعد یہ کیوں ہوا اس کے بعد ریسرچ کرنا ہے اگر یہ ایکسیڈنٹ ہوا ہے یہ ایکسیڈنٹ کیوں ہوا آپ کو میں لیٹسٹ بتانا چاہتا ہوں کہ ہمارا جو ریسنٹلی ایک آرڈر ہوا ہے آپ کو پتا ہوگی یا اپنی واٹس ایپ پہ آیا ہوگا فیس بک پہ آیا ہے گورنمنٹ آف جموں اینڈ کشمیر نے میں شکر گزار ہوں پہلے اپنی گورنمنٹ کا یہاں پہ انہوں نے روڈ سیفٹی پالیسی ریوائیو کی 18 میں کچھ انہوں نے بنایا تھا مجھے اس کا پتہ نہیں اس میں کیا ہوا لیکن 2025 13 مارچ کو روڈ سیفٹی پالیسی بن گئی روڈ سیفٹی پالیسی کلاز نمبر 4 میں لکھا ہے اینڈ کلاز نمبر 12 میں لکھا ہے کہ جو بھی آئندہ ایکسیڈنٹ ہو جائے گا اس کی انویسٹیگیشن ہو جائے گی اب آلریڈی آپ بولو گے ریڈمس چل رہی تھی ایپ روڈ ایکسیڈنٹ ڈیٹا مینجمنٹ سسٹم دیٹ از ناؤ ڈیفنکٹ سر کو پتا وہ ڈیفنکٹ ہے وہ نہیں اس کے بعد آ گیا ریسنٹ ایک ایپ اس کا نام مجھے یاد نہیں ہے وہ ٹرانسپورٹ ڈپارٹمنٹ دیکھتا ہے ان کوآرڈینیشن ود دا پولیس ڈپارٹمنٹ اس میں بگ کیا ہے اس میں پرابلم کیا ہے اف ایکسیڈنٹ ہیپنز ان اننت ناگ وہ کال آتی ہے انویسٹیگیشن کے لیے سری نگر ٹرانسپورٹ اتھارٹی کو یہ بیسک چیز ہے ان کے لیے میں سرکار سے گزارش کر رہا ہوں اینڈ مائی اوپینین ایز اے ایکسپرٹ اس کے لیے ٹریفک پولیس کو بھی دوش نہ ٹھہرائے ٹرانسپورٹ ڈپارٹمنٹ کے لیے دوش نہ ٹھہرائے دوش کس کو ٹھہرانا ہے کسی کو نہیں ہمیں کیا کرنا ہے دیر شوڈ بی اے سپریٹ ریسرچ ونگ جو آپ کو ایکسیڈنٹ ڈیٹا آڈٹ کر کے دے گا ہمارے روز یہاں ایکسیڈنٹ ہوتے آپ نے پرسوں ٹینگپورہ کی بات کی ہے اس میں جو بچوں کا اس میں جان باغ ہوئے یا کچھ زخمی ہوئے اس میں ہیو اینڈ کرائی کیوں مچا کیونکہ اس میں انڈر ایجڈ لوگ تھے اس کا ٹیکنیکل رپورٹ بھی میں نے سبمٹ کیا اس کا سارا کچھ میں نے بنایا دے شوڈ بی دا روٹین ناؤ ریزن ہے وی نیڈ اے سپریٹ ریسرچ اینڈ ایکسیڈنٹ انویسٹیگیشن ونگ ایز پر دا سینٹرل موٹر وہیکل رول ایز پر J&K موٹر وہیکل رول 1991 ایز پر موٹر وہیکل انویسٹیگیشن ونگ کی آپ نے بات کی جنید نذیر صاحب نے تو آپ سے ہم آخری میسج بھی چاہیں گے آپ سے ریئیکشن بھی چاہیں گے اگر کوئی بھی بات آپ کہنا چاہیں گے کیونکہ آج کل آپ کا زیادہ وہاں پریشر رہتا ہے جو ٹولپ گارڈن ہے باقی چیزیں ہیں اگر کوئی بھی میسج ہے ڈرائیورز کے لیے کب ان کو آنا ہے کہاں سے آنا ہے یہ آخری میسج لے کے ہم پروگرام کو وائنڈ اپ کریں گے دیکھیے میں پھر سے آپ کو یہ بتاؤں کہ جو ہمارا ٹورسٹ فٹ فال ہے ابھی تو یہ خوشی کی بات ہے کہ بہت زیادہ ٹورسٹ ابھی کشمیر آ رہا ہے اور سری نگر میں جو چونکہ مغل گارڈنز بھی ہے اب ٹولپ کا بھی چل رہا ہے تو کافی سارے لوگ ادھر آ رہے ہیں کوشش ہماری یہی رہتی ہے کہ سموتھلی ٹریفک ہمارا چلے اب چھٹی کے دن جس دن چھٹی ہوتی ہے تو فٹ فال زیادہ ہو جاتا ہے تو اس دن ہم کوشش کرتے ہیں کہ ڈائیورٹ کریں ٹریفک ویا جو نشاط سے وہ ویا فور شور جائے اور جو ڈل گیٹ سے آئے وہ اسٹریٹ جائے ٹورڈز ٹولپ اینڈ نشاط اس میں ہمارا لوگوں سے کوآپریشن کی ریکویسٹ ہے اگر ایسا اس میں ہم پہلے ایڈوائزری بھی جاری کی ہوئی ہے اور جس دن ہمیں ڈائیورشن لگانا پڑتا ہے ایز پر گراؤنڈ سچویشن تو اس دن ہم بتا دے ہیں لوگوں کو پہلے ہی انفارم کرتے ہیں کہ اس وقت اگر کوئی ایمرجنسی ہوتی ہے تو اس کو تو ہم چھوڑتے ہیں بٹ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ اگر ایسا کوئی ڈائیورشن ہم اناؤنس کریں
تو اس پہ اس کو فالو کیا کریں. وہ آپ ان کی خود کی بھلائی کے لیے باقی لوگوں کے لیے بھی ٹھیک رہتا ہے. دوسری جو میری میسیج رہے گی پھر سے وہی جو یہ مائنرز کا جو گاڑیاں دیتے ہیں, یہ اس کے لیے ہمارا زیرو ٹالرنس ہے. ٹریفک پولیس سری نگر کا اس میں ہمیں نو مرسی ہوگی. جو بھی ہم مائنر پکڑ لیں گے اس میں جو پیرنٹ ہوگا یا اس کا جو بھی دیکھ بھال کرنے والا ہوگا اس بچے کا, اس کے خلاف ہم کارروائی کریں گے اور وہ کرتے آ رہے ہیں. تیسرا سر ایک ریکویسٹ اور تیسری لوگوں سے گزارش ہے, لوگوں سے ہاتھ جوڑ کے گزارش ہے, آپ جلد بازی میں جو آپ اوورٹیک کرتے ہو یا رانگ لین میں جاتے ہو اس سے آپ کا ٹائم ویسٹ ہوتا ہے. اس سے آپ کا ٹائم ویسٹ ہوگا اور دوسرے لوگوں کا بھی ٹائم ویسٹ ہوتا ہے. پراپرلی جو ٹریفک رولز ہے, روڈ سیفٹی رولز ہے, ان کو فالو کریں. تو بے شک آپ کی کوآپریشن سے ہمارا ٹریفک پولیس سری نگر جو ٹریفک سسٹم ہے وہ کامیاب رہے گا, ٹھیک رہے گا. صرف آپ کی کوآپریشن چاہیے. جناب جنید صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ دوردرشن نیوز کو اپنا قیمتی وقت دینے کے لیے. جناب محبوب الحق صاحب, اتنی مصروفیات کے باوجود آپ نے ڈی ڈی نیوز سری نگر کو اپنا قیمتی وقت دے دیا. آپ کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ سر. تھینک یو سر. ناظرین محترم, آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. آپ نے ہمیں آدھے گھنٹے سے دیکھا, آپ نے ہمیں سنا. انویسٹیگیشن سیل بنانے کی ضرورت ہے جو آیا یہ دیکھے گا کہ اگر کہیں پہ ایکسیڈنٹ ہوتا ہے وجوہات کیا ہے. اس میں پولیس ڈپارٹمنٹ, اس میں ٹریفک, اس میں جو بالکل ہمارے روڈ کے ایکسپرٹس ہیں, اور اس میں جو ہمارا ریجنل ٹرانسپورٹ آفس ہے, یہ سبھی مل جل کے دیکھیں گے کہ آیا وجوہات کیا ہے, ایکسیڈنٹس کیوں ہوتے ہیں. آج کے پروگرام میں اتنا ہی. اگلے شمارے میں آپ سے پھر ملاقات کریں گے. جب تک کے لیے اللہ حافظ ناصر.